बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम फरमाने वाला है। जिस तरह लोग मुर्दा को कंधा देना अफजल समझते हैं, इसी तरह अगर जिंदा को सहारा देना अफजल समझ लें तो जिंदगी कितनी आसान हो जाए। मैंने समंदर से सीखा है जीने का सलीका, मैंने समंदर से सीखा है जीने का सलीका, चुपचाप से बहना और अपनी मौज में रहना। वक्त दिखाई नहीं देता मगर बहुत कुछ दिखा देता है। बाद औक़ात जरूरत से ज्यादा अच्छा होना जरूरत से ज्यादा जलील कर देता है। सब कुछ खरीदा जा सकता है लेकिन किसी का नसीब नहीं। कभी कभी बुरा वक्त आपको कुछ अच्छे लोगों से मिलवाने के लिए आता है। कमजोर लोग शायद अपने लिए खड़े ना भी हों, पर उनके लिए जरूर खड़े होते हैं जिनसे मोहब्बत करते हैं। अपनी बीवियों को कभी दुख ना दें, क्योंकि उनकी दुनिया बहुत ही महदूद होती है, जो अपने शोहर से शुरू होकर अपने बच्चों पर ख़त्म हो जाती है। खाक से बने इंसान में अगर खाकसारी ना हो तो उसका होना और ना होना बराबर है। कल की फिक्र मत करो, जिस रब ने आज तक सब संभाल लिया है वही कल भी संभाल लेगा। दिलों में फर्क आ जाए तो इतना याद रखना, तुम दलीलें, मिन्नतें और फलसफे बेकार जाते हैं। जैसे जैसे उम्र गुजरती है एहसास होने लगता है वालिदैन हर चीज के बारे में सही कहते हैं। जिंदगी ने बहुत कुछ सिखाया, किताबों ने भी रहनुमाई की, लेकिन इंसानी रवैयों ने जो सबक दिया ना तो वो जिंदगी के किसी वर्ग और ना ही किताब के किसी सफ़े पर तहरीर था। जिंदगी का आखिरी सरमाया कफन है। उलमा ने फरमाया कि मुल्कुल मौत हर मरने वाले को नजर आते हैं, मोमिन हो या काफिर। ख्याल रहे कि कब्जे रूह पाँव की तरफ से शुरू होता है, ताकि बंदा की इस हालत में दिलो ज़बान चलते रहें, गुनहगार तौबा कर लें, माफ करा दें। सोचता हूँ तो शर्मिंदगी होती है, मैं अल्लाह को क्या हिसाब दूंगा। मोहब्बत अगर किसी गलत इंसान से हो जाए तो सारी उम्र का रोग बन जाती है, और मोहब्बत में अक्सर ऐसा ही होता है कि हमेशा गलत इंसान से होती है। जो शख्स मौत को ज्यादा याद रखता है और थोड़ी सी याद रखता है और थोड़ी सी दुनिया पर भी खुश हो जाता है। नाउम्मीद कभी ना होना, क्योंकि अल्लाह के पास कुछ भी नामुमकिन नहीं। हक बात की पहली निशानी है, उसकी हमेशा मुखालफत होती है। जिसकी कोई मुखालफत नहीं वो कितन हक नहीं। 100 साल जिंदा रहने के लिए 100 साल की उम्र जरूरी नहीं। सिर्फ एक दिन ऐसा अच्छा काम कर जाओ जिससे दुनिया तुम्हें सैकड़ों साल याद रखे। किसी को उसकी जिंदगी में माफ कर देना उसकी कब्र पर फातिहा पढ़ने से बेहतर है। इज्जत एक महंगी चीज है, उसी की उम्मीद सस्ते लोगों से ना रखें। अपनों की गलतियां भी अपनी ही होती हैं, मिलजुल कर गलतियां सुधार लेनी चाहिए। अना की दस्तार बांधकर दूसरों के झुकने का इंतजार नहीं करना चाहिए। किसी रिश्ते को कितनी भी मोहब्बत से बांधा जाए, लेकिन अगर इज्जत और लिहाज चला जाए तो मोहब्बत भी चली जाती है। जो जात यहाँ तक ले आई है, कुछ आगे भी उसने सोचा होगा। परेशानी में मिजाज और खुशी में ताना मत दो, क्योंकि इससे रिश्तों में मौजूद मोहब्बत खत्म हो जाती है। अपने और दोस्त की पहचान। जब आप अरूज पर होते हैं तो आपके दोस्तों को पता चलता है कि आप कौन हैं, और जब आप ज़वाल पर होते हैं तो आपको पता चलता है कि दोस्त कौन है। छोटी मगर गहरी बात। जब नाखन बढ़ जाते हैं तो नाखन ही काटे जाते हैं, उंगलियां नहीं। बिल्कुल इसी तरह जब किसी रिश्ते में गलतफहमियां पैदा हो जाती हैं
تو غلط فہمیاں ختم کرنی چاہیے، رشتے نہیں۔ علم وہ نہیں جو آپ نے سیکھا ہے، علم وہ ہے جو آپ کے عمل و کردار سے ظاہر ہو۔ مایوس وہ ہوتا ہے جو اللہ پر یقین نہیں رکھتا، اور محروم وہ ہوتا ہے جو اللہ کی نعمتوں کا شکر ادا نہیں کرتا۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو آدمی تھوڑی سی روزی پر راضی ہو جاتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کے تھوڑے سے عمل پر راضی ہو جاتا ہے۔ باوضو موت، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تم ہمیشہ باوضو رہنے کی استطاعت رکھو تو ایسا ہی کرو، کیونکہ ملک الموت جس بندے کی روح وضو کی حالت میں قبض کرتا ہے اس کے لیے شہادت لکھ دی جاتی ہے۔ توکل سیکھنا ہے تو پرندوں سے سیکھو کہ وہ جب شام کو گھر جاتے ہیں تو ان کی چونچ میں کل کے لیے کوئی دانہ نہیں ہوتا۔ جس کو اپنے اللہ کے سامنے سجدے کرنے کی توفیق نہیں ہوئی، اس سے بڑا کوئی بد نصیب نہیں۔ زندگی تب بہتر ہوتی ہے جب آپ خوش ہوتے ہیں، لیکن زندگی تب بہترین ہوتی ہے جب آپ کی وجہ سے کوئی دوسرا خوش ہوتا ہے۔ اگر آپ کسی اور کی طرح کے بننے کی کوشش کر رہے ہیں تو آپ اپنے آپ کو ضائع کر رہے ہیں۔ انسان کا دل توڑنے والا شخص اللہ کی تلاش نہیں کر سکتا۔ اپنے وہ نہیں ہوتے جو تصویر میں ساتھ کھڑے ہوتے ہیں، اپنے تو وہ ہوتے ہیں جو تکلیف میں ساتھ کھڑے ہوتے ہیں۔ رشتے مار دینے سے بہتر ہے انائیں مار دی جائیں۔ میں ساری زندگی دو بندوں کی تلاش کرنے میں ناکام رہا، ایک وہ جس نے اللہ کے نام پہ دیا اور غریب ہو گیا ہو، اور دوسرا وہ جس نے ظلم کیا ہو اور اللہ کی پکڑ سے بچ گیا ہو۔ محبت کے لیے کبھی بھیک مت مانگو، محبت دینے والے بنو۔ خوبصورت لوگ ہمیشہ خوبصورت نہیں رہتے، لیکن اچھے لوگ ہمیشہ خوبصورت اور اچھے ہی رہتے ہیں۔ گفتگو کے لیے منہ انسان اپنا کھولتا ہے، مگر تربیت اس کے بڑوں کی بولتی ہے۔ شاید اسی لیے کسی نے کیا خوب کہا ہے، عادتیں نسلوں کا پتہ دیتی ہیں۔ حکیم لقمان سے پوچھا گیا کہ موت سے زیادہ تکلیف دہ کوئی لمحہ ہے؟ فرمایا، ہاں، جب کوئی سفید پوش مجبور ہو کر کسی کے آگے ہاتھ پھیلائے۔ جو پھول باندھتے ہیں ان کے ہاتھوں میں خوشبو ضرور رہ جاتی ہے۔ نسلی دوست جتنا بھی ناراض ہو، پھر بھی وہ دشمن کی صف میں کبھی کھڑا نہیں ہوتا۔ کبھی اپنی زبان سے کسی کے عیب بیان نہ کرو، کیونکہ عیب تم میں بھی ہیں اور زبان لوگوں کو بھی ہے۔ منفی سوچ قلب نمبر کی اینک کی طرح ہوتی ہے، ہر منظر دھندلا، ہر راستہ ٹیڑھا اور ہر چہرہ بگڑا ہوا ہی نظر آتا ہے۔ دولت اور عہدے انسان کو عارضی طور پر بڑا کرتے ہیں، لیکن انسانیت اور اچھے اخلاق انسان کو ہمیشہ بلند درجے پر رکھتا ہے۔ امام شافعی رحمۃ اللہ فرماتے ہیں، لوگوں کی باتیں پتھروں کی طرح ہوتی ہیں، ان کو پیٹھ پر لاد لوگے تو یہ پیٹھ ٹوٹ جائے گی، ان کو اپنے قدموں تلے ایک برچ بنا لو تو ان پر چڑھ کے بلند ہوتے جاؤ۔ کبھی نہیں سنا کہ انسان کو عاجزی لے ڈوبے، انسان کو ہمیشہ اس کا تکبر لے ڈوبتا۔ جو شخص برداشت کرنے کا فن جانتا ہے، وہ شخص زندگی کی کوئی جنگ نہیں ہار سکتا۔ زندگی میں آگے بڑھنا ہے تو بہرے ہو جاؤ، کیونکہ بعض لوگوں کی باتیں مایوسی میں اضافہ کر دیتی ہیں۔ اچھا انسان وہ ہے جس کے عمل اچھے ہیں، ورنہ اچھی باتیں برے لوگ بھی کر سکتے ہیں۔ کسی کے جذبات کو اتنی چوٹ نہ پہنچاؤ کہ اسے جب بھی آپ کا خیال آئے تو صرف تکلیف ہی ملے۔ جانتے ہو انسان کسے کہتے ہیں؟ جس کے دل میں انسانیت، آنکھ میں احترام، الفاظ میں نرمی، اخلاق میں رحمدلی اور مقاصد میں اعلیٰ ظرفی ہو۔
बेहतरीन इंसान अमल से पहचाना जाता है, वरना अच्छी बातें तो दीवारों पर भी लिखी होती हैं। सूरज की किरणें जमीन पर पड़ने से पहले नींद से उठ जाया करो, क्योंकि उस वक्त रिज़्क़ तकसीम किया जा रहा होता है।